औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, मैं आज आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। ये वीडियो ये है कि वो लोग जिनको अपना पैदाइश का महीना याद हो उनके लिए ये वीडियो बेहतरीन साबित होने वाली है और उनकी ज़िंदगी के छुपे हुए राज, छुपी हुई कामयाबियाँ, वो तरीके जिनसे वो कामयाबियों की हाई डिग्निटी को छू सकते हैं, अपने काम कारोबार को तरक्की दे सकते हैं, अपनी सेहत और जो है ना मुआशरे में एक आला मकाम हासिल कर सकते हैं और सेहत बेहतर बना सकते हैं, ज़िंदगी की बेहतर से बेहतर सहूलियात अपने लिए ला सकते हैं। जो भी भलाई हो वो अपने नज़दीक कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले जो है ना वो लोग जो 21 मार्च से 20 अप्रैल के दरमियान पैदा होते हैं, ये जज्बाती होते हैं, सच्चे होते हैं, आशिक मिजाज होते हैं, दबंग होते हैं, वफादार होते हैं, अहल तर्स होते हैं। इनकी खामियां ये है कि ये फजूल खर्च होते हैं, बददिमाग होते हैं, अपनी मानते हैं, किसी की नहीं सुनते, बस सिर्फ अपनी ही सुनते हैं। तो इनके लिए जो बेहतरीन दिन है वो मंगल का है। इनके लिए जो बेहतरीन इस्म आज़म है वो या काबिज़ो है, 903 बार इसको पढ़ सकते हैं। इनका बेहतरीन सदका सुर्ख रंग की चीज़ है। इनका बेहतरीन फूल वो गुलाब का है, अगर रखें तो बड़ी तरक्की होगी। इनकी बेहतरीन धात लोहा है और इनके लिए बेहतरीन पत्थर जो है ना वो जर्द अपना जो है ना गोल्डन जो है ना याकूत और सुर्ख याकूत और जो है ना मरजान, इनके लिए बेहतरीन पत्थर है। इनमें कुरान मजीद की आयत है इनके लिए माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। इसे 2318 बार या 14 बार या 5 बार भी इसे वो पढ़ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। हाँ, इनके लिए जो सदक़ात है वो सुर्ख रंग की चीज़ है, देकर वो अपनी ज़िंदगी को और भी खुशहाल बना सकते हैं। चलते हैं अगले जो है ना महीने में, जो कि 21 अप्रैल ता 21 मई है। इसमें पैदा होने वाले बंदे बड़े रईस तबीयत के होते हैं, नाजुक मिजाज के होते हैं, ऐश व इशरत के आदी होते हैं, पैसा इन पर आशिक होता है, कारोबार इनके पर आशिक होता है और ये जो कारोबार में बड़ी तरक्की हासिल करते हैं। थोड़े चिड़चिड़े मिजाज के होते हैं, शाहाना मिजाज ये रखते हैं। इनके लिए बेहतरीन दिन जुम्मे का होता है और इनके लिए आयत है कुरान मजीद की वज अली मिल्लत उनका सुल्तान नसीरा। इनका बड़ा इसमें आज़म है या नूरो, 256 बार ये पढ़ सकते हैं। अगर इनको किसी से मोहब्बत में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो फिर या अजीज़ो 94 बार ये पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो है ना इनका जो लकी नंबर है वो 6 है। इनकी मुआफिक पत्थर नीलम या अलमास फिरोज़ा है। इनकी मुआफिक धात तांबा है। इनकी मुआफिक फूल जो है ना वो यासमीन का है और मुआफिक जो इनके लिए अत्तर है वो मुश्क है। इनके लिए रंग जो बेहतरीन है कपड़ों का, गाड़ी का, दफ्तर का, घर का, सुर्ख जर्द और नीला है। अब जो है ना हम चलते हैं उस बुर्ज के उसकी तरफ, अपना अगले महीने की तरफ, जो कि 22 मई ता 21 जून है। इस बुर्ज वाले बड़े ज़हीन, अक्लमंद, चालाक होते हैं। पतली गली से निकलना इनको आता है, आग लगाकर भाग जाने वाले होते हैं, थोड़े चालू तबीयत के होते हैं और बड़े कारोबारी होते हैं। इनके लिए चलता फिरता कारोबार बहुत अच्छा होता है। इनके लिए मंगल का दिन, बुध का दिन बहुत अच्छा है। इनका बड़ा इसमें आज़म है या मत आलू, जिसे 541 बार ये पढ़ सकते हैं। और इनके लिए जो ना इनकी शख्सियत, हैसियत और किस्मत का, लक का इसमें आज़म है या अलीउल अज़ीम। इसे 1130 बार किसी मुकाबले में या किसी खरीदारी में ये पढ़ सकते हैं। इनके लिए कुरान मजीद की आयत है अपना वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही वलाकिन्ना अक्सरन नासे ला यालमून। इसे 24 और 67 बार भी पढ़ सकते हैं, 21 बार भी पढ़ सकते हैं, 3 बार भी पढ़ सकते हैं। इनके लिए कपड़े का जो रंग है वो आसमानी, हल्का गुलाबी और जो है ना सफ़ेद है। इनके लिए जो पत्थर है वो ज़रदकीक है। इनकी जो धात है पारा प्लस तांबा है। इनका मुआफिक फूल गेंदा है। इनकी मुआफिक खुशबू अत्तर संदल है और इनका लकी नंबर जो है ना वो 5 है। अब जो है ना चलते हैं हम अगली तारीख़ पैदाइश की तरफ,
جو کہ 22 جون تا 21 جولائی کے درمیان جو لوگ پیدا ہوتے ہیں وہ بڑے جذباتی ہوتے ہیں، جذباتی محبت کے قائل ہوتے ہیں، ہاں یہ کام اپنے پورے جوش اور جذبے سے کرتے ہیں، اور جو ہے نا یہ چڑچڑے پن کے ہوتے ہیں۔ اگر ان کے آگے کوئی رکاوٹ پیدا کی جائے تو یہ فوراً دشمن بن جاتے ہیں اور لڑائی جھگڑے پر اتر آتے ہیں۔ ان کے لیے جو بڑا اچھا دن ہے وہ سوموار کا ہے۔ ان کا بہترین اسم اعظم یا لطیف ہو 129 بار ہے، اور ان کے لیے آیت ہے فَاللَّهُ خَيْرًا حَافِظًا وَهُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ 2741 بار، یا پھر 14 بار یا 5 بار۔ اور اس کے لیے جو ہے نا بہترین اسم اعظم ایک اور بھی ہے جو طاقت حاصل کرنے کے لیے، وہ ہے یا قویو 116 بار، یہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ان کے لیے کپڑے کا رنگ ہے وہ سفید، روح پیلا، کریم کلر، گولڈن کلر۔ ان کے لیے جو موافق پتھر ہے وہ زرد عقیق یا زمرد ہے۔ ان کے لیے موافق دھات جو ہے نا چاندی ہے، پھول گل سوسن ہے، اور عطر ان کے لیے گل لالا ہے۔ تو چلیے چلتے ہیں ہم اگلے جو ہے نا تاریخ جس میں بچے وہ پیدا ہوتے ہیں، وہ ہے اگلی تاریخ جس میں ہم چلتے ہیں وہ ہے 23 جولائی تا 23 اگست۔ تو اس دوران جو بچے یا جوان جو پیدا ہوتے ہیں، جو بھی پیدا ہو جن کو تاریخ پیدائش یاد ہو، تو یہ بڑے دبنگ ہوتے ہیں، بڑے عاشق مزاج ہوتے ہیں، محبت میں ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، یہ اہل ترس ہوتے ہیں، اور لوگوں کو یہ سخاوت کا سمندر ہوتے ہیں، کسی کا احسان برداشت نہیں کرتے، اگر تھوڑا سا احسان کر دو تو لٹانے کے لیے بے چین رہتے ہیں، سچے کھرے وفادار لوگ ہوتے ہیں، اکثر ان کو لوگ لوٹ لیتے ہیں محبت میں، پیار میں۔ تو ان کے لیے بہترین دن اتوار کا ہے۔ ان کے لیے آیت ہے نصر من اللہ و فتح قریب 1333 بار، 10 بار یا 1 بار۔ ان کے لیے بہترین اسم اعظم ہے یا فتح ہو، اور ان کے لیے جو نا ان کی اپنا قسمت جگانے کا اسم اعظم یا قویو ہے، اور آنکھ میں اکثر ان کو سر میں درد وغیرہ تو یا نور 256 بار یہ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ ان کا لکی نمبر 1 اور 4 ہوتا ہے، اور ان کی جو نا موافق رنگ ہے کپڑے کا، ٹوپی کا، دفتر کا، گھر کا، گولڈن، نارنجی، دھانی، سرخ، سفید اور یہ ریشمی کپڑے ہونے چاہیے۔ ان کے لیے جو موافق پتھر ہے وہ ہیرا، لہسینیا اور یاقوت ہے۔ ان کی موافق دھات سونا ہے، اگر پہنے تو ان کی عزت شان بلند ہوتی ہے۔ ان کے موافق پھول گلاب کا ہے، عطر ان کے لیے لوبان کا ہے۔ یہ ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں، معدے کی بیماریاں اور سر درد، بلڈ پریشر، شوگر ان کی بڑی بیماریاں۔ تو چلتے ہیں ہم اگلے تاریخ پیدائش والے لوگوں کی طرف، جو کہ 24 اگست تا 22 ستمبر ہوتا ہے۔ یہ لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، متحمل مزاج ہوتے ہیں، صبر کرنے والے ہوتے ہیں، اگر کوئی غصہ دلائے تب یہ غصہ کرتے ہیں، ورنہ یہ غصہ نہیں کرنے والے، جس حال جس ماحول میں رکھو یہ شکر صبر کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ ان کے بہترین دن بدھ کا ہے۔ ان کے لیے بڑا اسم اعظم یا متعالو 541 بار۔ ان کے لیے آیت ہے واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، یہ 2467 بار یا 14 بار یا 5 بار۔ اور ان کا جو ہے نا لکی نمبر وہ 5 ہوتا ہے، اور ان کے لیے جو ہے نا قرآن اپنا موافق رنگ ان کے لیے کپڑے کا اپنا سبز، سفید، سیاہ، گہرا زرد ہوتا ہے۔ موافق پتھر ان کے لیے زرد عقیق یا گومیدک یا زرد پخراج ہوتا ہے۔ ان کی موافق خوشبو عطر سندل ہوتی ہے، اور ان کی دھات جو ہے نا پارا ہوتی ہے۔ چلیے چلتے ہیں ہم اگلی اپنا تاریخ پیدائش والوں کی طرف، جن کی تاریخ پیدائش 23 ستمبر تا 23 اکتوبر ہے۔ یہ لوگ بھی صبر شکر والے ہوتے ہیں، یہ جتنا بولو اتنا تولو، یہ اس بات کے قائل ہوتے ہیں، تول کر بولنے کے۔ یہ نہ کنجوس ہوتے ہیں نہ سخی ہوتے ہیں، درمیانہ ہوتے ہیں، مستقل مزاج رکھتے ہیں، کسی کے ساتھ مذاق نہیں کرتے، سیدھے سٹرائٹ چلتے ہیں، فاقم بین الناس سے بالعدل، یہ تار کڑی ہوتے ہیں۔ تو ان کے لیے جو بہترین دن ہے وہ جمعہ کا ہے۔ ان کے لیے جو بڑا اسم اعظم ہے یا نور 256 بار یہ پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے اگر یہ کبھی خوشی چاہیں تو یا لطیف 129 بار، اگر دولت چاہیں تو یا غنی 1060 بار پڑھ کر یہ چیزیں حاصل کر سکتے ہیں۔ ان کے لیے کپڑے کا رنگ جو ہے نا، ان کے لیے قرآن مجید کی آیت ہے وجل ملت، ان کا سلطان و نصیرہ 846 بار، 18 بار یا 9 بار۔ اور ان کے لیے جو کپڑے کا رنگ ہے وہ ہے ہلکا نیلا،
सब्ज, जर्द और सफ़ेद। इनके लिए जो बेहतरीन रंग सदक़े का है वो सफ़ेद रंग है, और इनके लिए जो है ना बेहतरीन धात तांबा है, मुआफ़िक़ खुशबू अत्तर संदल है, बेहतरीन फूल गुलाब का है, और बेहतरीन पत्थर संगे सब्ज़ या नीलम, नीलम के लिए बेहतरीन होता है। और इनका जो लकी नंबर है वो 6 है। अब हम चलते हैं अपना उस तारीख़ पैदाइश की तरफ जो 24 अक्टूबर से 22 नवंबर के दरमियान पैदा होते हैं लोग। ये बड़े ज़िद्दी होते हैं, ये राज होते हैं, ये मुहिम्मा होते हैं, किसी को समझ नहीं आते, ये अपनी मिसाल आप होते हैं, ये अपने अंदर एक बहुत बड़ा समंदर होते हैं। ये ज़िद्दी होते हैं, अपनी बात मानते हैं, किसी और की बात मानते ही नहीं। इनके लिए बेहतरीन दिन मंगल का है। इनके लिए बेहतरीन इसम आज़म या मालिकुल क़ुद्दूस है, जो 292 मरतबा पढ़ सकते हैं। कुरान मजीद में इनकी आयत है माशाअल्लाह वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, ये 2318 बार पढ़ सकते हैं, या 14 बार 5 बार भी पढ़ सकते हैं। और मर्तबा इनको बहुत मर्तबे की बुलंदी के लिए या मुइज़्ज़ो, ये जो है ना 117 बार पढ़ सकते हैं, क्योंकि इनको हसूल है मर्तबा कुर्सी चाहिए होती है। ये अक्सर पॉलिटिशियन होते हैं। इनके लिए कपड़े का जो रंग है वो गहरा सुर्ख और गहरा नीला आसमानी होता है। इनके लिए मुआफ़िक़ पत्थर अकीक या सच्चा मोती या संगे सुलेमानी होता है। मुआफ़िक़ धात लुहा है। मुआफ़िक़ खुशबू अत्तर सनोबर है। और इनके लिए जो फूल है वो गुले दाऊदी है। इस दौरान पैदा होने वाले जो 24 अक्टूबर से 22 नवंबर के दरमियान पैदा होते हैं। चलते हैं हम वो लोग जो 23 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान पैदा होते हैं। तो ये लोग जो है ना बड़े दिलेर होते हैं, बड़े अहलताश होते हैं, ये योद्धा होते हैं। एक ताकतवर जो है ना, जैसे होता है कोई बंदा जो दुश्मन को हर वक्त हरा दे। ये तेज़ रफ्तार होते हैं, आतिशी मिजाज होते हैं, आशिक मिजाज होते हैं, अहलताश होते हैं, मोहब्बत करने वाले होते हैं, थोड़े बद दिमाग होते हैं। अगर कोई मसलन इनको लगाई बुझाई करे तो ये सोचते नहीं, लड़ झगड़ जाते हैं। तो इनके लिए बेहतरीन दिन है जुमेरात का। और इनके लिए बेहतरीन जो है ना इसमें आज़म है या रज़्ज़ाक़ को 308 बार। इनकी बेहतरीन आयत है इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर 901 बार। इनके लिए असबाब पैदा करने का बेहतरीन इसमें आज़म है या 2273 बार, जो कि हर एंटीबायोटिक है, हर जगह ये पढ़ सकते हैं। इनके लिए कुरान मजीद की आयत है अपना इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर 901 बार, 10 बार या 1 बार। इनका फ़रिश्ता जो है ना वो इसराफील है, जो कि सब फ़रिश्तों से सबसे बड़ा फ़रिश्ता है। इनके लिए मुआफ़िक़ रंग कपड़ों का है नीला, भूरा, जर्द, सब्ज़, सुर्ख और सफ़ेद। इनके लिए मुआफ़िक़ पत्थर है फ़िरोज़ा या गोल्डन पुखरा या सफ़ेद पुखरा। इनकी मुआफ़िक़ धात है कल्ली। अगर ये कल्ली अपने जिस्म पर लगाएं तो इनको पास बेहद पैसा आता है। मुआफ़िक़ खुशबू अत्तर ज़ाफ़रान है। और इनका जो है ना बेहतरीन जो लकी नंबर है वो 3 है। अब हम चलते हैं वो लोग जो अपना 22 दिसंबर था 20 जनवरी पैदा होते हैं। ये मुतहम्मिल मिजाज होते हैं, कंजूस होते हैं, घरदार होते हैं, किसी के साथ यारी वारी नहीं लगाते। ये पैसे को हर वक्त गांठ देकर चलते हैं, उतना खाते हैं जितना से जी सकें। ये इनके बारे में मशहूर है कि ये अपने रास्ते के फूलों को नहीं सूंघते, काम और फिर काम, बाबे कैद आज़म की तरह ये लोग होते हैं। चलिए इनका जो बेहतरीन दिन है वो हफ्ते का है। इनके लिए जो बड़ा इसम आज़म है वो या गनी हो 1060 बार। इनकी जो आयत है अल्लाहुम्मा फ़रज्जन कुल्ल मकरूब हदीस कुदसी है, ये 797 बार या 23 बार या 5 बार ये पढ़ सकते हैं। इनके लिए जो अपना बेहतरीन रंग है कपड़े का वो सियाह या बिल्कुल नीला है या गहरा सब्ज़ है। और इनके लिए जो पत्थर है वो नीलम है या संगे मूसा या संगे सब्ज़ है। मुआफ़िक़ धात इनकी भी सीसा है। अगर ये सीसा पहने तो इनको जो है ना अपना बहुत पैसा इनके पास आएगा। मुआफ़िक़ फूल है कारीनेश का। और मुआफ़िक़ खुशबू है इनके लिए अत्तर ख़ास। तो चलिए चलते हैं हम उन लोगों की तरफ जो 21 जनवरी से 19 फरवरी के दरमियान पैदा होते हैं। ये बड़े आशिक मिजाज होते हैं। ये जियो और जीनो दो के कैल होते हैं। ये किसी के साथ नहीं लड़ते, ज़बान से बात करते हैं, बड़े मुकर्रर होते हैं, बड़े पॉलिटिशियन होते हैं। इनके शोबे जो ना तकरीर, पॉलिटिशियन, IT ये वगैरह इनमें बड़े कामयाब ये लोग होते हैं, क्योंकि ये पब्लिक डीलर, पब्लिक प्रोसिक्यूटर होते हैं। ये आशिक मिजाज होते हैं। कई शादियां करते हैं, एक शादी की दूसरी शादी को पता नहीं देते। बड़े वैसे मासूम तबीयत के ये होते हैं। इसके अलावा जो है ना इनके लिए बेहतरीन दिन हफ्ते का है।
ان کے لیے جو بڑا اسم اعظم ہے یاغنی ہے 1060 بار، ان کے لیے جو ہے نا حدیث قدسی اللہم فرجن کل مکروب یہ 797 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو جو ہے نا 23 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، اسے 5 بار بھی یہ پڑھ سکتے ہیں۔ ان کے لیے جو کپڑے کا رنگ ہے وہ ہے سبز، بنفشی اور نیلا، اور ان کے لیے موافق دھات سیسا ہے، سکہ، یعنی اگر یہ اپنے ہاتھ کو لگائیں تو ان کے پاس بہت پیسہ آئے گا اگر کسی جگہ جسم پر لگتی ہوئی ہو۔ اگر کسی محفل میں جاتے ہیں، محفل کی جان بننے کے لیے لوگ اس سے محبت کریں تو عطر صنوبر لگائیں، نقد گاہک بھی زیادہ آئیں گے اگر کاروباری جگہ پر بیٹھیں گے۔ ان کے لیے بہترین پتھر ہے عقیق سیاہ، اس کے بعد جو ہے نا نیلم کا پتھر ان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ چلتے ہیں اگلے پیدا ہونے والے بچے جو یا پیدائش والے جن کو پیدائش یاد ہو 20 فروری تا 20 مارچ، تو یہ جو لوگ ہیں بڑے نیک لوگ ہوتے ہیں، مولوی ہوتے ہیں، اور جو ہے نا صبر کرتے ہیں، کسی کے ساتھ جھگڑا وگڑا نہیں کرتے، یہ صبر سے گزارا کرتے ہیں۔ ان کی زندگیاں، ان کی عمریں بڑی لمبی ہوتی ہیں۔ ان کو خطرہ ہوتا ہے کہ اگر کسی بدماش عورت یا بدماش مرد کے ساتھ یہ یاری لگائیں گے یا دوستی رکھیں گے تو وہ ان کے قتل کا سبب بن جائے گا، اس لیے ان کو قتل کر دیں گے یا قتل کر، اس لیے یہ ان سے دور رہیں۔ بدماش بندے کو جب پہچان لیں تو ان سے یہ کافی دور ہیں۔ ان کے لیے بہترین دن جمعرات کا، ان کے لیے بڑا اسم اعظم یا رضا کو ہے، 308 بار پڑھیں، جب بھی پڑھیں تو ان کو کامیابی ملے گی۔ ان کے لیے قرآن مجید سے آیت ان اللہ علی کل شیء قدیر 901 بار یا 10 بار یا 1 بار یہ پڑھ سکتے ہیں۔ ان کی روزی کے لیے بھی اسم اعظم یا رزاق ہے، محبت میں ان کے لیے اسم اعظم یا ودود و 20 بار ہیں، اور اس کے علاوہ بند کام اگر ان کا کوئی ہو گیا تو یا فتح 499 مرتبہ پڑھ کے یہ اپنا کام آپ کھول سکتے ہیں۔ ان کے موافق رنگ ہے کپڑے کا، دفتر کا، گاڑی کا، سبز، بھورا، خاکی، ارغوانی اور کریم کلر، گولڈن کلر۔ ان کے لیے موافق خوشبو ہے عطر، سندل، اور ان کی موافق دھات ہے کلی، اگر یہ جسم کو لگائیں گے تو ان کے پاس بہت زیادہ پیسہ آئے گا۔ ان کے لیے موافق پھول کاری نش کا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا ان کو بیماریاں زیادہ تر ENT کی اور معدے کی دماغی بیماریاں آتی ہیں۔ ان کے جو اچھا یہ ہیں وہ جن کی جو اپنی تاریخ پیدائش اگر یاد رکھتے ہیں تو یہ اس ویڈیو سے ایسے وہ کر کے یقین کرو اپنی زندگی کو ٹاپ آف دی ٹاپ بنا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔